बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैंने आपसे कहा था अफ़गानिस्तान के हवाले से खबरें रह जाती हैं तो फिर वो रह ही जाती हैं। इसलिए अब खबरें ही पढ़ के आपको सुना दिया करनी है, तो आज फिर उसी सिलसिले का दूसरा प्रोग्राम लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ। और वो ये है जी कि तालिबान के एक रहनुमा जो हैं वो मुल्क से फ़रार हो गए हैं। वज़ारत अदल के सरबराह अब्दुल हकीम अल शरई, ठीक है? वो अल शरा साहब जो हैं वो शाम में हुकूमत सदर बन गए हैं। तो ये अल शरई साहब जो हैं ये यहाँ पे अदल के वज़ीर थे, यानी इंसाफ के वज़ीर थे। अचानक मुल्क छोड़कर दुबई चले गए और मुतअद्दिद ज़राए के मुताबिक उन्होंने मुल्क छोड़ने से कबल अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया था। दूसरी तरफ मज़कूरा वज़ारत के तर्जुमान कारी बरकतुल्लाह ने इनके मुल्क छोड़ने की तस्दीक की है, ताहम कहा है कि वो इलाज की गर्ज से बैरून मुल्क गए हैं और कुछ अरसे से वो बाहर रहें, कुछ अरसा वो बाहर रहेंगे। ये एकदम सबको बीमारियां होना क्यों शुरू हो गई हैं? वो हक्कानी साहब जो वजीर दाखिला थे, सबसे मजबूत वजीर थे, वजीर आजम से ज्यादा पावर्स को वो इंजॉय करते थे, और वो गए हैं मुल्क से बाहर, सऊदी अरब गए हैं। सऊदी अरब में फिर पहले यूएई गए हैं, यूएई से सऊदी अरब जाके उन्होंने उम्रा किया, फिर गायब हो गए, वापस नहीं आए। ठीक है। उसके बाद स्तनकज़ई साहब उछल उछल के टक्करे मारते थे पाकिस्तान को, हैं? हाँ, परां दे पानी नहीं पैण दिंदा सी भईया। वो सऊदी अरब में थे तो उन्हें खबर हुई कि जनाब का गिची नपी जाने लगी है, जनाब को कुटाया जाने लगा, और वो इतना इम्पोर्टेंट आदमी इनका रहा है। उसने ज़ल्मे खलीलज़ाद से, ज़ल्मे खलीलज़ाद का मेरे ख़्याल क्लास फेलो था। मतलब कि काबुल में पढ़ने के बाद स्तनकज़ई जो था फ़ौज में गया था, और अफ़गान फ़ौज के कोटे पे उसने जाके भारतीय फ़ौज से फ़ौजी तरबियत भी ली थी, अफ़सर बन के पास आउट किया हुआ है वहाँ से, उनकी किसी फ़ौज की अकेडमी से, स्तनकज़ई जो है। और जबकि ज़ल्मे जो था वो आला तालीम के लिए अमेरिका चला गया था, और वहाँ पे जाके उसने सीआईए की एजेंटी पकड़ ली थी। स्तनकज़ई ने राह की एजेंटी पकड़ ली थी। तो दोनों ने कहा कि दिहाड़ी लाइए, तो उन्होंने फिर मुज़ाकरात शुरू करवाए थे। अफ़गानिस्तान के तालिबान, हैबतुल्लाह अख़वंज़ादा वाले तालिबान, टीटीपी के सरपरस्त तालिबान, उनके दरमियान और अमेरिका बहादुर के दरमियान। अमेरिका को यकीन नहीं आता था कि ये जो स्तनकज़ई है, ये मतलब मसख़रा सा जो है, इस तरह की पुलिया बना के ये कहीं जालसाज़ी ना हो। तो फिर उन्होंने कहा कि अमरीकियों ने शर्त रखी थी कि भाई ये स्टेटमेंट पकड़ और ये जारी करवा मुल्ला उमर उस वक़्त हयात थे उनसे। तो वो जनाब ठीक 2 हफ़्ते के अंदर उसने कहा कि देखो बाय हैंड मैसेज जाता है, ठीक है? तो इतने दिन लगेंगे, इतने दिन के अंदर-अंदर स्टेटमेंट जारी होगी, और उतने दिन के अंदर स्टेटमेंट जारी हुई, तो फिर मुल्ला उमर वाले तालिबान जो अब हैबतुल्लाह अख़वंज़ादा साहब वाले तालिबान हैं, उनके और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात हुए, और फिर तालिबान ने कहा कि देखिए हमने तो आपका एतमाद बहाल कर दिया है, अब आप हमारा एतमाद बहाल करें। तो अमरीकियों ने पूछा वो क्या? उन्होंने कहा थबंटू लाओ, मिन नोट वख़ा मेरा मूड बने। फिर अमेरिका बहादुर ने यहाँ से रवाना होने तक भी नोट दिए हैं, और अभी भी नोट दे रहा है। ये बात आपने ज़हन में रखनी। हर वो शख्स जिसको हैज़ा होता है ना कि मैं जिहाद के लिए ज़कात दूँ, है ना? मैं उसकी खिदमत में ये अर्ज़ किया मैंने ये पॉइंट। ठीक? ये हैज़ा नहीं होना चाहिए आपको। आहो! ये बिल्कुल वैसे ही होगा कि शौकत खानों को आप ज़कात दे दें, चंदा दे दें, खैरात दे दें। जो इमरान अहमद खान ने अपनी अय्याशी के लिए और जो अपनी कभी और गलत हरकतों के लिए वो आपकी ज़कात इस्तेमाल करनी है, वही हैबतुल्लाह अख़वंज़ादा वालों ने अपनी ज़कात, खैरात उसके लिए इस्तेमाल करनी है। ज़कात वैसे भी इंस्टीट्यूशन को नहीं दी जा सकती। मैं बड़ा क्लियर हूँ इस मामले के अंदर। हीला करते हैं, धोखा देते हैं रब ताला को। अदारे को ज़कात दी नहीं जा सकती। अदारे के अंदर एक वकील तकर्रर होता है जी। आपको पता है शौकत खानम में आपका वकील कौन है, अगर आप उसको डोनेशन देने जा रहे हैं? आपको कभी शौकत खानम ने बताया कि जी ही इज़ द ऑथराइज्ड पर्सन, आप इसको ऑथराइज़ कर रहे हैं ऑन योर बिहाफ। ये उस इंडिविजुअल की मदद करेगा आपकी ज़कात के ज़रिए, जो शौकत खानम में आएगा। कभी आपको शौकत खानम ने उस वकील का नाम बताया? ये मैं इन्हीं ये मलवंटे जिन्होंने ये वाला धोखा किया है रब के साथ,
یہ رب کے ساتھ فراڈ کیا ہوا ہے انہوں نے۔ انسٹیٹیوشن کو زکوٰۃ جو ہوتی ہے وہ انفرادی مسلمانوں کی جو ضروریات ہے ان کو پورا کرنے کے لیے جہاد پہ جانے والے مجاہدین کے لیے بھی ہوتی ہوگی، لیکن وہ بھی ان کو انفرادی طور پہ دینا ہوتی ہے۔ ادارہ جاتی طور پہ زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی ہے، بھلے وہ ہاسپٹل ہو، بھلے وہ سکول ہو۔ آپ اس فرد کو دیں گے، وہ اس فرد کی مرضی ہے، وہ 10 روپے والا علاج کروائے، وہ 10 لاکھ روپے والا علاج کروائے، آپ نے فرد کو دینی۔ جب سے یہ بنیادی سپرٹ کمپرومائز ہوئی ہے، کھربوں روپے کی 2 نمبری ہو رہی ہے اس ملک کے اندر، کوئی بولنے کو تیار نہیں ہے آپ کے بھائی کے علاوہ۔ ہر سال بولتا ہوں، اس دفعہ بھی بولوں گا، ٹھیک ہے؟ اداروں کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی، زکوٰۃ افراد کو دی جاتی ہے۔ نہیں تو کوئی اٹھا کے فقہ میں سے کوئی بتا دیجئے مجھے جو کسی نے دیا ہو وہ ہے۔ لفظ اڑ جاتے ہیں نا بلڈ پریشر کی دوائی کھانے سے، یادداشت اڑ جاتی ہے نا پھر۔ یعنی دیکھیے کہ فتاویٰ کسی نے فتویٰ دیا ہو، نکال کے دکھائیں مجھے تاریخ میں سے اداروں کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی۔ اسی لیے نہ ان افغانڈوں کو دینی ہے، نہ اس شوکت خانم کے پتر کو دینی ہے جعل ساز کو۔ یہ دونوں جگہوں پہ آپ کی زکوٰۃ کے ساتھ ادارہ جاتی فراڈ ہو رہا ہے۔ افراد کو دیجیے، ٹھیک ہے؟ اور یہ بھی نہیں کر سکتے آپ کہ جناب آپ زکوٰۃ کہیں کہ جی میں آپ کو کاروبار شروع کروا دیتا، نہیں۔ اس کی پرائرٹی ہونی چاہیے، اس کا ذاتی فیصلہ ہونا چاہیے کہ میں نے زکوٰۃ لینی ہے اور میں نے زکوٰۃ کو ان مقاصد کے لیے استعمال کرنا ہے۔ بھئی ویسے چل دیں گل آ گئی درمیان دے وچ تے میں نے کہا اس کو کلیریفائی کر دوں، پھر آج ایک کی خبر ہونی ہے اس ولاگ دے وچ۔ تو یہ صاحب جو ہیں اس لیے میں نے کہا میں عرض کر دوں کہ رمضان قریب آ گیا ہے، یکم رمضان، تو بہت سارے لوگوں کو ان کو اگر زکوٰۃ دینے کا ہیضہ ہو، اس کی بجائے اپنے علاقے کے اندر، ٹھیک ہے، اگر میرا مطلب پہلے تو افراد کو دینے کی کوشش کریں اور افراد کو ہی دیں، افراد کی ضروریات پوری کریں۔ اور مطلب کہ کوئی یہ راکٹ سائنس نہیں ہے کہ آپ کو ڈیزرونگ لوگ نہیں ملتے۔ پچھلے دنوں فیصل آباد کے ہمارے وہ کچھ اداکار ہیں، انہوں نے ایک میسج بنایا ہوا تھا اور اس میں انہوں نے بتایا کہ جو مطلب ڈیزرونگ جو ہے وہ بڑا آرام سا طریقے سے آپ کو مل جائیں گے۔ کریانے کی دکان پہ جائیں، پرچے کی مل ادھار کا رجسٹر دکھاؤ اور اس میں دیکھیں کہ کون سی بیوائیں ہیں جن کے بل جو ہیں وہ بہت زیادہ بنے ہوئے ہیں اور وہ ادا نہیں کر پا رہی کئی ماہ سے، کون سے مریض ہیں۔ مثلا مجھے پتا چلا کراچی میں ایک بہت بڑے جرنلسٹ ہیں، ان کے اوپر فالج کا اٹیک ہو گیا اور وہ صاحب فراش ہیں، اور وہ شخص، وہ خوش لباس آدمی جو کسی زمانے میں زکوٰۃ دیا کرتا تھا، اس نے کوئی دوست ان کی تیمارداری کے لیے گئے تو انہوں نے کہا کہ کسی سے زکوٰۃ کی ریکویسٹ کر دیجیے گا، ٹھیک ہے؟ کیونکہ فالج ہو گئے نا، بستر پہ پڑ گئے، بچے جو کہ جس سکول میں پڑھ رہے تھے وہاں سے اٹھانے پڑے، سرکاری سکول میں بھیجنے پڑے، سرکاری سکول میں بھیجنا بھی افورڈیبلٹی ختم ہوتی جا رہی ہے، تو ایسی شکل کے اندر، اور تنخواہ بھی ختم ہو گئی کیونکہ صحافت کے اندر تو جب آپ نہیں جا رہے تو تنخواہ بھی نہیں مل رہی، سیٹ تو نہیں دے گا نا گھر میں بیٹھے مریض کو تنخواہ، اور جس کی ریکوری کے چانس بھی کوئی نہ ہو، تو ایسی صورت کے اندر آپ جو ہیں وہ اس کے لیے اس طرح کے لوگوں کو تھے، ٹھیک ہے؟ اس لیے بہرحال میں نے کہا کہ اس بات کو یہیں پہ ختم کر دیتے ہیں، اگلی خبر پھر کسی دن پروگرام میں پڑھیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔